फ्लोटिला में पाकिस्तानी सेनेटर मुश्ताक साहब गिरफ्तार हुए हैं। उनकी रिहाई के लिए पाकिस्तान कोशिश कर रहा है दोस्त ममालिक के साथ, यूरोप ममालिक के साथ, और कहा जा सकता है कि सेनेटर मुश्ताक की रिहाई मुमकिन हो जाएगी इसराइल से। उनकी रिहाई दोस्त ममालिक के जरिए पाकिस्तान कोशिश कर रहा है। यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने हमास को अमेरिका के वक्त के मुताबिक इतवार को शाम 6 बजे का टाइम दिया है कि वो या तो उनका गजा पीस प्लान को मान ले, या फिर मेरा मतलब है कि वो उनका ख्याल है जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। सऊदी अरब का मौक़िफ़ भी रखा है कि सऊदी अरब का ख्याल है कि पहले अमन तो हो जाए, गजा के लोगों तक इमदाद पहुंच जाए, उनकी शातें रुक जाएं, उसके बाद बाकी बातें बाद में तय कर लेंगे। जो बशारतुल असद जो रूसी दारुल हुकूमत में रहते हैं, उनको जहर देने की कोशिश की गई है। तंजीम ने कहा है कि इस हमले का मकसद रूसी हुकूमत को शर्मिंदा करना और उन पर रूस पर उनके कत्ल का इल्ज़ाम लगाना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि आप मेरी वीडियोस बर वक्त देख सकें। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता का मामला, गजा का मामला संगीन से संगीन होता जा रहा है। पहले इस पे बात करेंगे, फिर को बशारतुल असद पे बात करेंगे, फिर अफगानिस्तान पे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले गजा पे बात करनी बहुत जरूरी है। मुझे लगता है जो फ्लोटिला में पाकिस्तानी सेनेटर मुश्ताक साहब गिरफ्तार हुए हैं, उनकी रिहाई के लिए पाकिस्तान कोशिश कर रहा है दोस्त ममालिक के साथ, यूरोप ममालिक के साथ, और कहा जा सकता है कि सेनेटर मुश्ताक की रिहाई मुमकिन हो जाएगी इसराइल से। उनकी रिहाई दोस्त ममालिक के जरिए पाकिस्तान कोशिश कर रहा है। इसहाक डार साहब ने 2-3 अमेरिका समेत यूरोप के कुछ ममालिक को कहा है जिनके इसराइल से अच्छे ताल्लुकात हैं कि वो सेनेटर मुश्ताक की रिहाई के लिए किरदार अदा करें। तो मुझे उम्मीद है सेनेटर मुश्ताक की रिहाई हो जाएगी। लेकिन ज्यादा खतरनाक बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने हमास को अमेरिका के वक्त के मुताबिक इतवार को शाम 6 बजे का टाइम दिया है कि वो या तो उनका गजा पीस प्लान को मान ले, या फिर मेरा मतलब है कि वो उनका ख्याल है जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। अब इतवार शाम 6 बजे तक क्या हमास गजा के डोनाल्ड ट्रंप के अमन मंसूबे को मान लेगा या नहीं मानेगा? ये बात ज्यादा अहम नहीं है कि मुस्लिम ममालिक के लोग उसको मान रहे हैं या नहीं मान रहे। ज्यादा अहम बात यह है कि हमास मानेगा या नहीं मानेगा। देखिए, अगर हमास मान लेता है तो फिर मुस्लिम ममालिक के मानने की अहमियत है। अगर हमास नहीं मानता तो मुस्लिम ममालिक के मानने की कोई अहमियत नहीं है। तो अब इतवार शाम 6 बजे तक का टाइम डोनाल्ड ट्रंप ने हमास को एक डेडलाइन दी है। पहले 3-4 दिन का था, पर कोई बाकायदा डेडलाइन नहीं थी। अब एक बाकायदा डेडलाइन दे दी गई है, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने एक बहुत सख्त ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर नहीं माना तो फिर वो यरगमालियों की भी परवाह नहीं करेंगे। इसका मतलब है कि इससे पहले जिन इलाकों में यरगमाली रखे गए थे, वहां पे इसराइल बमबारी नहीं करता था कि उसकी यरगमाली वहां है। और पिछले दिनों जब बमबारी हो भी रही थी तो हमास ने कहा कि इन इलाकों में बमबारी करेंगे तो आपके यरगमाली हैं तो रोक दें, हमारे 2 यरगमालियों से राब्ता मुनक़ता हो गया है। तो यरगमालियों को एज ए शील्ड यूज किया जा रहा था, और वो यरगमाली हमास ने अब तक रखे हुए थे, और उसकी बड़ी कामयाबी थी कि इसराइली अपने यरगमाली छुड़ा नहीं सके थे हमास से। लेकिन अब क्या यरगमाली किसी पीस ट्रूस का बायस बनेंगे? यरगमाली मजीद हमास रख सकता है, या हम गजा में एक फाइनल लड़ाई की तरफ जा रहे हैं? तुर्की और कतर हमास पर दबाव डाल रहे हैं कि वो डोनाल्ड ट्रंप का पीस प्लान मान लें, उन्हें गजा के शहरियों की फिक्र करनी चाहिए। लेकिन अभी तक हमास ने हाँ नहीं की है। जो खबरें आ रही हैं वो यही हैं कि हमास को इस पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और हमास कहता है जब तक आज़ाद फ़लस्तीन रियासत के क़याम का ऐलान नहीं किया जाएगा और इसराइल आज़ाद फ़लस्तीन रियासत को तस्लीम नहीं करता, तब तक हम गैर मुसल्लह नहीं होंगे, जो कि इस पीस प्लान में तो नहीं है। आज वजीर खारजा ने भी इस हवाले से काफ़ी वजाहत पेश की है। सऊदी अरब का मौक़िफ़ भी रखा है कि सऊदी अरब का ख्याल है कि पहले अमन तो हो जाए, गजा के लोगों तक इमदाद पहुंच जाए, उनकी शातें रुक जाएं, उसके बाद बाकी बातें बाद में तय कर लेंगे। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि हमास को डेडलाइन दी है, और उससे पहले मशरिक़ वस्ता में अमेरिका ने अपने जंगी जहाज भी पहुंचाए हैं। वो ईरान को दबाव में लाने के लिए हैं कि ईरान हमास पर दबाव डाले, क्योंकि अभी तो तुर्की और कतर डाल रहे हैं। लेकिन क्या हमास मान जाएगा? दुनिया में कोई इसका जवाब नहीं दे सकता। एक अमूमी राय ये है
کہ شاید حماس نہیں مانے گا، اور اگر حماس نہیں مانتا تو پھر ہم تاریخ کی بدترین جو ایک بمباری ہے سنا ہے وہ غزہ پر دیکھیں گے، جس کو کارپٹ بمباری کہا جاتا ہے، اور پھر جس کے نتیجے میں بہت زیادہ ہزاروں شہادتوں کا خطرہ ہے۔ اب یہ ڈرایا جا رہا ہے یا یہ ہو جائے گا، یہ بات تو اتوار شام 6 بجے کے بعد پتہ لگے گی، لیکن بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ نے اتوار شام 6 بجے تک کی ڈیڈ لائن دے دی ہے۔ ناظرین، ایک اور خبر، ٹی ٹی پی نے اپنی جو ہے نا ستمبر کی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ ٹی ٹی پی کے میڈیا ونگ نے ستمبر کی رپورٹ جاری کی ہے کہ ستمبر 2025 کے دوران انہوں نے پاکستان میں 359 حملے کیے ہیں۔ 359 کاروائیاں انہوں نے ایک ماہ میں کرنے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ انہوں نے ملک بھر میں کی ہیں، لیکن زیادہ کاروائیاں انہوں نے جنوبی اور شمالی وزیرستان اور باجوڑ کے علاقوں میں کی ہیں۔ اس وقت گزشتہ 5 ماہ کے دوران ان کے مطابق ٹی ٹی پی مسلسل ہر ماہ 300 سے زائد دہشت گردی کی کاروائیاں کر رہا ہے، اور اب ستمبر میں بھی اس نے 359 کاروائیوں کا جو ہے وہ اقرار کیا ہے، جو اپنی جگہ بہت ہائی ریٹ ہے، اور میں سمجھتا ہوں پچھلے 5 ماہ سے دہشت گردی اپنے عروج پر ہے، اور ٹی ٹی پی کے جو یہ فگرز ہیں یہ ہمیں اس بات کی احساس دلاتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے دہشت گردی اپنے عروج پر ہے پاکستان میں۔ پچھلے دنوں ہم نے دیکھا ٹی ٹی پی نے کوئٹہ میں بھی آئی جی ایف سی کی رہائش گاہ کو جو ایف سی ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا ہے، وہ بھی ٹی ٹی پی نے کوئٹہ میں جا کے بنایا، جس سے نظر آتا ہے کہ وہ صرف اب شمالی یا جنوبی وزیرستان نہیں، کوئٹہ تک اپنی کاروائیوں کو بڑھا رہے ہیں۔ اس کو دیکھنا پڑے گا۔ ایک اور خبر ہے، ماسکو میں آپ کو پتہ ہے شام کے بشارت الاسد جو ہے وہ بھاگ کر انہوں نے ماسکو میں پناہ لے لی تھی۔ اب یہ اطلاعات آئی ہیں کہ ماسکو میں ان کو زہر دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ سیرین آبزرور فار ہیومن رائٹس نے بتایا کہ شام کے سابق صدر جو بشارت الاسد جو روسی دارالحکومت میں رہتے ہیں ان کو زہر دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ تنظیم نے کہا ہے کہ اس حملے کا مقصد روسی حکومت کو شرمندہ کرنا اور روس پر ان کے قتل کا الزام لگانا ہے، لیکن بہرحال بات یہ ہے کہ ان کو ہسپتال لے جایا گیا، زہر ان کے پیٹ سے نکال دیا گیا اور ڈسچارج کر دیا گیا، اور وہ زہر دینے کی یہ جو سازش ہے ہم کہہ سکتے ہیں بنیادی طور پر ناکام ہو گئی ہے، اور بشارت الاسد بچ گئے ہیں۔ میرے خیال میں ان کی سیکیورٹی اب ماسکو میں مزید ٹائٹ کر دی جائے گی، اور ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کی سکروٹنی بھی پوٹن نے شروع کر دی ہے کہ کس نے زہر دیا اور کیسے دیا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جتنے افغانستان میں غیر ملکی جنگجو تھے نا وہ سارے بگرام ایئر بیس کے ارد گرد رہ رہے تھے، بہت بڑی بگرام ایئر بیس تھی اس کے ارد گرد۔ اب ان کو وہاں سے شفٹ کر کے افغانستان کے 34 صوبوں میں مجاہدین ٹاؤن بنانے کا افغان طالبان نے اعلان کیا ہے، جن میں 55,000 غیر ملکی جہادی، ان کے خاندان اور اہم کمانڈروں کی رہائش ہوگی۔ تو یہ 34 صوبوں میں اب ان کو نا پہلے وہ ایک جگہ سب رہ رہے تھے بگرام ایئر بیس کے ارد گرد، اب ان کو پورے افغانستان میں پھیلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے تاکہ یہ پورے افغانستان میں پھیل جائیں اور وہاں رہیں۔ یہ منصوبہ جو ہے ملا عبدالحکیم شری کی قیادت میں جاری ہے، اور جو افغانستان میں غیر ملکی جنگجو ہیں جن کے بارے میں عموماً تو افغان طالبان کہتے ہیں کہ وہ نہیں ہیں، لیکن سب کو پتہ ہے کہ ایک بڑی تعداد میں غیر ملکی جنگجو افغانستان میں موجود ہیں۔ اب ان کے لیے مجاہد ٹاؤن اور ان کو سکیٹر کرنے کی بات کی جا رہی ہے کہ ایک جگہ نہ رہیں تاکہ ان کو نشانہ نہ بنایا جا سکے۔ ایک اور بات ہے کہ حمزہ الغامدی کی پکتیا میں سراج الدین حقانی کی نجی گیسٹ ہاؤس میں موجودگی کی تصویریں وائرل ہوئی ہیں، اور یہ حمزہ الغامدی انصار الشریعہ کے 2 ارکان لیبیا کے جیل سے رہا ہوئے ہیں، اور افغانستان میں ان کے گروپ کے 22 لوگ، یہ وہی ہیں جنہوں نے امریکن ایمبیسی پر حملہ کیا تھا اور یہ امریکہ کو مطلوب ہیں، اور ان کی افغانستان میں موجودگی کی تصدیق ہوئی ہے، جو اپنی جگہ جو ہے ایک خطرناک بات ہے، اور امریکہ ان کو لینے کے لیے افغانستان پر دباؤ بھی ڈال سکتا ہے اور ان پر حملہ بھی کر سکتا ہے۔ اس وقت افغانستان میں انٹرنیٹ بحال ہو گیا ہے، کہہ رہے ہیں کہ قطر نے انٹرنیٹ بحالی کے لیے کافی کردار ادا کیا ہے اور انٹرنیٹ کو بحال کرایا ہے، ورنہ یہ افغانستان کو تو انٹرنیٹ مکمل طور پہ بند کر کے کہا گیا تھا کہ اس سے فحاشی پھیلتی ہے، لیکن دنیا میں اتنا شور ہوا کہ افغان طالبان کو دباؤ میں آ کے انٹرنیٹ کھولنا پڑا ہے، لیکن ابھی دباؤ افغان طالبان پر موجود ہے، امریکہ کا دباؤ بھی موجود ہے، دیگر غیر ملکی ممالک کا دباؤ بھی موجود ہے۔ اس دباؤ میں اگلے چند دنوں میں افغان طالبان کیا فیصلے کرتے ہیں یہ بہت اہم ہوگا۔ پروگرام ایئر بیس
کیس کے حوالے سے کیا فیصلے ہیں، غیر ملکی جنگجوؤں کے حوالے سے کیا فیصلے ہیں اور دیگر اہم معاملات پر کیا فیصلے ہوتے ہیں، یہ اگلے چند دن میں پتہ لگے گا۔